बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, अमेरिका और इसराइल की तरफ से आयतुल्लाह खामेनी को कत्ल करने की धमकियों के बाद आयतुल्लाह खामेनी की तरफ से अमेरिका और इसराइल को भरपूर जवाब दिया गया है। इस सिलसिले में खबर है कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी ने इसराइल पर रहम न करने का अहद कर लिया है। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर ईरानी सुप्रीम लीडर ने अपने अंग्रेज़ी ज़बान के ऑफिशियल अकाउंट पर पोस्ट शेयर करते हुए दहशतगर्द सहेयूनी हुकूमत को सख्त जवाब देने का अज़्म किया है। उन्होंने ये पोस्ट करते हुए लिखा है कि हम दहशतगर्द सहेयूनी हुकूमत को सख्त जवाब देंगे। उन्होंने मज़ीद लिखा कि हम सहेयूनियों पर रहम नहीं करेंगे। दरियासना ईरानी सुप्रीम लीडर ने अपने फ़ारसी ज़बान के अकाउंट से पोस्ट शेयर करते हुए इसराइल के ख़िलाफ़ जंग के आगाज़ का ऐलान भी किया है। वाज़ेह है कि ईरानी सुप्रीम लीडर के मज़कूरा बयानात अमरीकी सदर की जानिब से इन्हें आसान हदफ करार दिए जाने और इसराइली वज़ीर आज़म की जानिब से कत्ल की धमकियों के बाद सामने आए हैं। इधर अमरीकी सदर ट्रंप ने गुज़िश्ता रोज़ कहा था कि हमें मालूम है ईरान के सुप्रीम लीडर कहाँ छुपे हुए हैं, हम फ़िलहाल ईरानी सुप्रीम लीडर को मारने नहीं जा रहे। डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा था कि ईरान गैर मशरूत तौर पर हथियार डाल दे, हम नहीं चाहते कि मिसाइल शहरियों या अमरीकी फ़ौजियों को निशाना बनाएं। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब यह खबर भी अहम है कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ईरान के एटम बम बनाने के दावे 3 दहाइयों से करते हुए आ रहे हैं, लेकिन 33 साल गुजर जाने के बावजूद ये दावे कभी सच साबित न हो सके। इधर ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची भी कह चुके हैं कि नेतन्याहू ने अमरीकी सदूर को तकरीबन 3 दहाइयों तक अपनी जंगें लड़ने का झांसा दिया। उन्होंने कहा कि नेतन्याहू अब एक और अमरीकी सदर और अमरीकी टैक्स दहंदगान से खेल रहा है। दूसरी जानिब अमरीकी टीवी शो के मेज़बान जॉन स्टेवर्ट ने भी नेतन्याहू की मुसलसिल खाम ख्याली के वीडियो क्लिप्स शेयर कर दिए। मेज़बान ने नेतन्याहू का मजाक भी उड़ाया। याद रहे कि जॉन स्टेवर्ट खुद एक यहूदी हैं और इस्राएली हुकूमत के सख्त नाकदीन में शुमार होते हैं। दरियासना ईरान का कहना था कि नेतन्याहू मतलूबा जंग में जंगी मुजरिम की हैसियत से सामने आए हैं, जिसने बिला इश्तियाल हमला करके ईरान के जौहरी मज़ाकरात को सबोताज किया। दुनिया ईरान को तहम्मुल से काम लेने का मशवरा न दे। जी नाज़रीन, इधर जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज ने ईरान को खबरदार किया है कि अगर कशीदगी में जल्द कमी ना हुई और ईरान मज़ाकरात की मेज़ पर ना आया तो अमेरिका ईरान का जौहरी प्रोग्राम तबाह कर सकता है। एक टीवी इंटरव्यू में फ्रेडरिक मर्ज ने कहा कि इसराइली फ़ौज के पास ईरानी जौहरी प्रोग्राम तबाह करने की सलाहियत है, न मतलूबा हथियार, लेकिन अमेरिका के पास ये सलाहियत और हथियार मौजूद हैं। जर्मन चांसलर ने कहा कि इसराइली हमलों के बाद ईरानी हुकूमत कमज़ोर पड़ चुकी है। दूसरी जानिब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को मुखातिब होते हुए कहा है कि गैर मशरूत हथियार डालो। इससे कबल ट्रंप ने कहा था कि ईरान के साथ बातचीत के मूड में नहीं है। व्हाइट हाउस में अमरीकी कौमी सलामती कौंसिल का इजलास हुआ, जिसमें अहम फैसले किए गए, ताहम इसकी तफसील अभी तक सामने नहीं आई। अमेरिका का कहना है कि ईरान के पास अच्छे फ़िज़ाई ट्रैकर्स और दीगर दिफाई साजो सामान मौजूद था, लेकिन ईरान का साजो सामान अमरीकी सामान का मुकाबला नहीं कर सकता। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को मुखातिब करते हुए कहा है कि गैर मशरूत हथियार डालो। इससे पहले ट्रंप ने कहा था कि ईरान के साथ हमारी बातचीत चल रही है, अब कहता है कि बातचीत के मूड में नहीं है। व्हाइट हाउस में अमरीकी कौमी सलामती कौंसिल का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें अहम फैसले किए गए, ताहम इसकी तफसील अभी तक कहीं भी सामने नहीं आ सकी। जिससे पहले अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान की फ़िज़ाई हुदूद पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करने का दावा सामने आया था। अमेरिका का कहना था कि ईरान के पास अच्छे फ़िज़ाई ट्रैकर्स और दीगर दिफाई साजो सामान मौजूद था, लेकिन ईरान का साजो सामान अमरीकी साजो सामान का मुकाबला नहीं कर सकता। अमरीकी सदर ने कहा कि कोई भी अमरीका से अच्छा सामान नहीं बना सकता। इन्हें मालूम है कि ईरान के नाम नेहाद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी कहाँ छुपे हुए हैं, वो एक आसान हदफ है। फ़िलहाल ईरानी सुप्रीम लीडर को कत्ल करने नहीं जा रहे।
امریکی قوم پر کہنا تھا کہ ہم نہیں چاہتے کہ میزائل شہریوں یا امریکی فوجیوں کو نشانہ بنائیں، ہمارا صبر جواب دے رہا ہے۔ جی ناظرین، اسرائیل ایران جنگ کے تناظر میں یہ خبر بھی اہم ہے کہ ایرانی مسلح افواج کے چیف آف اسٹاف سید عبدالرحیم موسوی کا کہنا ہے کہ اسرائیل کے خلاف اصل آپریشن جلد انجام دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایران کی اب تک کی کارروائی اسرائیل کو روکنے کے لیے ایک انتباہ تھا۔ چیف آف اسٹاف ایرانی مسلح افواج سید عبدالرحیم موسوی نے یہ بھی کہا کہ اسرائیلی شہری تل ابیب اور حیفا سے نکل جائیں۔ دوسری جانب ایران نے گزشتہ 24 گھنٹوں میں اسرائیل کے 28 طیارے روکنے کا دعویٰ کر دیا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق ایرانی فوج کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 28 اسرائیلی طیاروں کی نشاندہی کر کے انہیں روکا۔ ایرانی فوج کے مطابق ان طیاروں میں سے ایک جاسوس ڈرون طیارہ بھی تھا جو حساس مقامات کی معلومات جمع کر رہا تھا۔ عرب میڈیا کے مطابق ایرانی فوج اب تک کئی اسرائیلی لڑاکے طیارے مار گرانے کا دعویٰ کر چکی ہے، تاہم اسرائیلی فوج نے ان تمام ایرانی دعووں کی تردید کی ہے۔ برطانوی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران اسرائیل تنازع میں اپنے موقف میں مستقل تبدیلی لاتے دکھائی دے رہے ہیں، کبھی طاقت کی استعمال کی بات کرتے ہیں تو کبھی سفارتکاری پر زور دیتے ہیں۔ برطانوی میڈیا نے بتایا کہ گزشتہ ہفتے ٹرمپ نے کہا تھا کہ ایران پر اسرائیلی حملے یا تو معاہدے میں مددگار ہوں گے یا پھر اسے ختم کر دیں گے۔ برطانوی میڈیا کا کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ناقابل پیش گوئی رویہ اکثر ان کے حامیوں میں بھی نظر آتا ہے۔ نیتن یاہو نے ٹرمپ پر مسلسل دباؤ ڈالا ہوا ہے کہ وہ ایران کے معاملے میں سفارتکاری کے بجائے عسکری راستہ اپنائیں۔ برطانوی میڈیا کے مطابق امریکہ کے پاس بنکر شکن بم ہیں اور اسرائیل کا ماننا ہے کہ وہ ہم ایران کے زیر زمین یورینیم افزودگی کے فرد و جوہر پلانٹ کو تباہ کر سکتے ہیں۔ برطانوی میڈیا کا یہ بھی کہنا ہے کہ امریکی صدر امن کا نوبل انعام جیتنے کی خواہش کے باوجود دباؤ میں آ کر ایرانی قیادت کو سنگین دھمکیاں دے رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ایران پہلے ہی مذاکرات کی میز پر موجود تھا۔ برطانوی میڈیا کا یہ بھی کہنا ہے کہ امریکی بحری بیڑے اور خلیجی ممالک میں موجود ان کے دفاعی نظام پہلے ہی ایرانی میزائلوں کو ناکارہ بنانے میں اسرائیل کی مدد کر رہے ہیں۔ جی ناظرین، دوسری جانب امریکی حکام کا کہنا ہے کہ امریکی فوج مشرق وسطیٰ میں مزید لڑاکا طیارے بھیج رہی ہے۔ امریکی حکام کا یہ بھی کہنا ہے کہ امریکی فوج مشرق وسطیٰ میں لڑاکا طیاروں کی تعداد میں مسلسل اضافہ کر رہی ہے۔ ادھر نائب امریکی صدر جے ڈی وینس کا کہنا ہے کہ ٹرمپ ایران کے جوہری پروگرام کے خلاف مزید اقدامات کر سکتے ہیں۔ اسرائیل ایران تنازع میں شامل ہونے کی قیاس آرائیوں پر امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے جاری کیے گئے بیان میں یہ بات کہی ہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکیوں اور فوجیوں کے تحفظ کے لیے غیر معمولی تحمل کا مظاہرہ کیا ہے۔ نائب امریکی صدر جے ڈی وینس کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایران کی جوہری افزودگی ختم کرانے کے لیے ٹرمپ مزید اقدامات بھی کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب جاری کیے گئے ایک بیان میں اس حوالے سے برطانوی وزیر اعظم کیئر اسٹارمر کا کہنا ہے کہ G7 اجلاس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیل ایران تنازع میں شامل ہونے کا کوئی اشارہ نہیں دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ اجلاس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہیں یہ نہیں کہا کہ وہ ایران اسرائیل تنازع میں شامل ہونے کا ارادہ بھی رکھتے ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر اسٹارمر کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس کے برعکس G7 نے تو ایران اسرائیل کشیدگی میں کمی کا ایک بیان جاری کیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔